इस वक्त मैं बैठे अमीर उल-मोमिनीन अलैहिस्सलाम हाजिर हूँ और मेरे साथ ये शायर मुझे मिले हैं ईरान से, ईरान के शहर तबरेज़ से। इनसे पूछते हैं कि ये मौलाए कायनात और इनकी फीलिंग्स क्या हैं और इनका जो मकसद है यहाँ आने का। سلام علیکم. شلونك؟ خیلی ممنون. مرسی. خیلی ممنون. چی مقصد برای آمدی اینجا؟ ما خادمان کوکب امامزادگان هستیم. خادمان زوار سامره هستیم. اومده بودیم برای خادم زائرین کمک کنیم، خدمت کنیم. بعد آخرین مقصدم که اومدیم رسیدیم به خونه حضرت علی، اومدیم یه زیارت کنیم. بعد ما در خدمت تمام زائرین هستیم. مقام زائر الامام حسین علیه السلام. بعد اگه خدا قسمت کنه بعد از اینجا هم داریم میریم طرف زاری امام حضرت امام حسین، باز اینجا در خدمت زائرین هست. خیلی ممنون. خواهش می‌کنم. قربان شما. مرسی. خدا. خیلی ممنون. زیارت قبول. ये तबरेज़ ईरान तबरेज़ से आए हुए ये ढेर सारी एक टीम है ज़ायरीन की और ये बता रहे हैं कि हम तबरेज़ से आए हुए हैं और जो मौला हुसैन अलैहिस्सलाम के ज़ायरीन हैं, हम स्पेशली तौर पर उनकी खिदमत के लिए यहाँ इराक़ में आए हैं और हमने अपना एक मौक़िफ़ जो है वो सामरा में भी लगाया है और ज़ायरीन की भरपूर खिदमत करने के बाद हम बैत अमीर उल-मोमिनीन जनाब अली इब्न अबी तालिब अलैहिस्सलाम के घर में हाज़िर हुए हैं और उनको अपनी तरफ से सलाम पेश करते हैं।